अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहाबिहि वसल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा। सामीन किराम, हकीकत ये है कि हक़ पर आप लोग को बहुत ही कम लोग नज़र आएंगे और ये हकीकत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा में सहाबा कितने थे और काफरों की और यहूद और नसारा की तादाद कितनी ज़्यादा बड़ी थी। रब तबारक व तआला खुद इरशाद फरमाता है, वक़लीलुम मिन इबादी अश-शकूर, मेरे शुक्र गुजार बंदे बहुत कम हैं। एक जगह फरमाया वलाकिन अक्सरहुम ला यअलमून, अक्सर लोग नहीं जानते। कहीं फरमाया अक्सर लोग ईमान वाले नहीं हैं, शिरक करते हैं। और फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रोज़े क़यामत अल्लाह तबारक व तआला फरिश्ते को कहेगा कि 1000 में से 999 जहन्नम के लिए निकाल लो और एक जन्नत के लिए निकाल लो। अक्सरियत किधर है? सवाद आज़म किधर है? अक्सरियत जहन्नम में जा रही है, अक़लियत जन्नत में जा रही है। ये शुरू से मामला चला आ रहा है। हक को मानने वाले, समझने वाले, पहचानने वाले कम ही होते हैं, लेकिन ऐसा भी होता है बसा औकात रब तबारक व तआला अपने नाफरमानों से, मुशरिकों से, बिदअतियों से और अल्लाह रसूल के बातों को छोड़कर किस्से कहानियां बयान करने वालों से कभी कभार किसी मामले में हक बात कहलवा देता है। आप सुने यहाँ कि जनाब इलियास कादरी साहब क्या फरमा रहे हैं। मुहर्रमुल हराम में शादी करना जायज़ है और कोई कराहत भी नहीं है। आशूरे के दिन भी अगर कोई शादी करता है तो 100% जायज़ है, वरना आशूरे के दिन भी अगर कोई शादी करता है तो 100% जायज़ है। आपने सुना ये? अब इसके ऊपर तबसरा करने वाले कौन हैं? इलियास कादरी साहब ने तो ये कहा कि मुहर्रमुल हराम के महीने में शादियां की जा सकती हैं, 10 मुहर्रम को आशूरा को भी शादी की जा सकती है, इसमें कोई शक की बात नहीं है। शरीयत ने मना नहीं किया कि तुम मुहर्रम के महीने में शादी नहीं करो, लेकिन अब इनके बरखिलाफ नाम ले रहे हैं पाको हिंद इस्लाम। इस्लाम तो नबी ने पेश किया था, ये पाको हिंद का अपना बनाया हुआ इस्लाम, खुद साख्ता इस्लाम। जरा ऐसे मुस्लिम की भी बात सुन लें, आपके क्या कह रहे हैं। अभी मैं ताज़ा तरीन मुझे किसी ने बयान भेजा कि जनाब फरमा रहे हैं कि मुहर्रमुल हराम में शादियां करो, कोई ममानियत नहीं, कोई गुनाह नहीं। ठीक है जी, कोई गुनाह नहीं, करो, ठीक है, सुभान अल्लाह, मुहर्रमुल हराम में। पर मैंने एक मुफ्ती साहब मेरे साथ मज़ाहम हो गए कि आप इसकी ममानियत की शरई दलील दे दो कि मुहर्रम में शादी नहीं हो सकती। मैंने कहा जी आप शरीयत को ज़्यादा समझते हैं, हम तो एक खादिम हैं, हमारी तो कोई हैसियत नहीं। पर इतनी बात ज़रूर है कि अगर अमीर अहले सुन्नत की बेटी का किसी के साथ निकाह हो जाए, निकाह मसनूना हो जाए और फिर कुछ वक्त बाद विसाल फरमा जाएं, अमीर अहले सुन्नत फौत हो जाएं, तो ज़ाहिर है बेटी ने भी आना है, दामाद ने भी आना है और ज़ाहिर अफसोस का मामला है। तो ऐसे हालात में अमीर अहले सुन्नत की मैयत जो है वो वेड़े में पड़ी हो और रो धो रहे हों, जो गुरबाए अहले सुन्नत हैं वो भी अहो बका कर रहे हों, हज़रत के जाने पर औलाद भी कर रही हो, और हज़रत दामाद जी का दिल कर रहा है कि मैंने हुकूक ज़ौजियत अदा करने हैं, तो हज़रत दामाद जी अपनी ज़ौजा मोहतरमा को लेकर अंदर दाखिल होकर वजीफ़ा ज़ौजियत जो है ये अदा करना शुरू कर दें। तो बोलिए ऐसे हालात में ये वजीफ़ा ज़ौजियत कैसा रहेगा। मैं इसीलिए अर्ज़ करता हूँ कि शादियाँ करो, लेकिन जिस दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर को उजाड़ दिया गया, कत्ल कर दिए गए रसूलुल्लाह के घर वाले सारे, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ल्ब मुनव्वर पर कोई असर नहीं होगा, कोई अज़ियत नहीं होगी।
تو رسول مغموم ہوں اور آپ شادیاں نہ بچائیں، شرم آنی چاہیے، ایسے عاشقان رسول پر ہزاروں مرتبہ لعنت ہو۔ آپ نے سنا دلیل کیا دے رہے ہیں کہ جی الیاس قادری صاحب کی میت رکھی ہوئی ہو، ان کے رشتہ دار عزیز و اقارب سارے آئے ہوئے ہوں، ان کی بیٹی اور داماد بھی آئے ہوئے ہوں، اور ان کا داماد کہے میں حقوق زوجیت ادا کرنا چاہتا ہوں الگ کمرے میں جا کر کے، تو انسانیت کیا کہے گی کہ ادھر جنازہ رکھا ہوا ہے اور ادھر یہ حقوق زوجیت کی فکر لگی ہوئی ہے۔ میں پہلے پاک و ہند اسلام کے نام سے اپنے آپ کو پیش کرنے والے نام نہیں لکھا اپنا، ان سے سوال کروں گا کیا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ ہر سال محرم 10 محرم کو رکھا ہوا ملتا ہے؟ کیسی مثالیں دے رہے ہو؟ اس سے بڑھ کر تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ کا وصال ہوا تو صحابہ یہ سمجھ رہے تھے گویا کہ جیسے پہاڑ ہمارے سر پہ لا کر کے رکھ دیا گیا، اتنے غمزدہ۔ اور کبھی آپ نے کہا کہ ربیع الاول کے مہینے میں اور 12 ربیع الاول کو جب آپ کی وفات ہوئی شادی نہیں کرے گا کوئی بھی؟ چلیں ایک اور مثال دیتا ہوں میں، یہ پاک و ہند کے اسلام کے نام پر یہ گفتگو کرنے والے، ان سے میں پوچھتا ہوں اگر آپ کے والد کا انتقال ہو گیا کسی مہینے میں تو کیا اس مہینے میں آپ شادی نہیں کر سکتے؟ آپ کے بچے شادی نہیں کر سکتے؟ تو پھر ربیع الاول کے مہینے میں بھی نہ کرو نا، اگر محرم میں نہیں کر سکتے۔ ربیع الاول میں تو امام حسین کے نانا کا انتقال ہوا تھا، تو پھر ربیع الاول میں بھی نہ کرو۔ جس مہینے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا تھا، ان کو بھی شہید کیا گیا تھا، اس مہینے میں بھی شادیاں نہ کرو۔ پھر کون سا مہینہ آپ کو ملے گا کہ جہاں آل بیت کا سلسلہ چلا ہے اور ان کے قتل ہوتے رہے اور شہادتیں ان کو ملتی رہیں، کون سا مہینہ آپ کو بچے گا جہاں آپ شادی کریں گے؟ ارے مثال دے رہے ہو کہ جنازہ رکھا ہوا ہو اور یہ حقوق زوجیت ادا کرے تو لوگ برا منائیں گے۔ جنازہ تو دکھاؤ پہلے کہاں رکھا ہوا ہے۔ 1500 سال پہلے کا جنازہ، اس کو لے کر کے آپ نے پوری زندگی قیامت تک کے لیے محرم میں شادی کرنا منع کر دیا۔ صحابہ کرام نے شادیاں کی ہیں محرم میں، ان سے بڑھ کر کون ہوتے ہو تم؟ یہ ایسا اسلام دھوکے والا جو پیش کر رہے ہو، اس کو اپنے پاس رکھو، لوگوں کو برباد نہ کرو، گمراہی کی طرف مت دعوت دو ان کو۔ میں تو یہی کہوں گا اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت عطا فرمائے۔ اسلام نے منع نہیں کیا کہ اس مہینے میں شادی کرو گے اور اس مہینے میں نہیں کرو گے، تو ہم کون ہوتے ہیں منع کرنے والے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو قرآن و سنت کے مطابق ہدایت عطا فرمائے۔